बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज जुमेरात है और हर जुमेरात को आपको बड़ा ख़ास वजीफ़ा बताता हूँ और मेरी हमेशा ये कोशिश होती है कि मैं आपको आसान से आसान कोई वजीफ़ा बताऊँ। और अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से मुझे सबसे ज़्यादा राहत ये होती है कि जब मुझे लोगों के पैगामात आते हैं कि हमारा ये मसला था, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से वो हल हो गया। बस यही मेरा उसूल होता है और मुझे कोई दुनियावी गरज़ लालच, ना मैंने कभी किसी से कोई हदिया लिया, ना कबूल किया, ना मुझे जहन में कोई लालच या गरज़ होता है। मकसद ये होता है कि मखलूक़ खुदा की खिदमत हो जाए। और ये सबसे बड़ा सवाब का जो अमल है वो ये है कि आप मखलूक़ खुदा की मदद करें, मुश्किलात में उनके हाल बताएं, और जब उनकी मुश्किलात दूर होती हैं तो फिर अल्लाह ताला की आपको रहमत नसीब होती है। आज का जो इसमें मुबारक अल्लाह ताला का सिफ़ाती नाम ये है मुहसी। तो ये या मुहसी बहुत आसान है, ये इसम जमाली है जिसका मतलब होता है हर चीज़ का शुमार रखने वाला, हर चीज़ को अहाता इल्म में करने वाला। यानी हर शय जो है वो अल्लाह ताला के अहाता इल्म में है, कोई चीज़ भी उसके अहाता इल्म से बाहर नहीं है। और वो ज़ात इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर है। इसके आदाद जो हैं वो 159 है, 159 इसके आदाद हैं। और ये ज़हन में रखें कि जिन चीज़ों पे हमारी अक़ल जो है जाके ख़त्म हो जाती है, अक़ल हैरत में मुब्तला हो जाती है, अल्लाह ताला की कुदरत में वो इतनी आसान चीज़ें हैं। आप सोच भी, अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल नहीं है। कुन ख़याल हक़ में कुन आना है और सारे मामलात, सारी मुश्किलात दूर हो जानी है। तो आज का ये जो इसमें मुबारक है, इसका सबसे बड़ा जो फ़ायदा है मैं समझता हूँ वो तालिब इल्मों के लिए है, या उन लोगों को जिनको इल्म का शौक़ होता है। ये लाजवाब और ये जौहर है मैं जो बता रहा हूँ, आप समझें कि ये हाफ़ज़ा को तेज़ करने के लिए, जो बच्चे कुरान पाक हिफ़्ज़ कर रहे हों, जो स्कूलों में पढ़ते हों, बाज़ औक़ात माँ बाप कहते हैं ये स्लो है पढ़ने में, ये सुस्त है पढ़ने में, इसका हाफ़ज़ा बड़ा कमज़ोर है, इसको चीज़ें भूल जाती हैं। ऐसा हाफ़ज़ा लोहे का हो जाएगा कि कमाल हो जाएगा। इसलिए इसके लिए तरीक़ा जो है वो आप समझ लें कि जिसका हाफ़ज़ा कमज़ोर हो वो, या उसके वालिदैन जो हैं वो इसमें पाक को अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ 21 रोज़ इसको पढ़ना है। या मोसी 1440 मरतबा रोज़ाना बाद नमाज फ़जर, बाद नमाज फ़जर 21 दिन तक 1440 मरतबा पढ़ना है। और ये पढ़ के रोज़ बच्चे को जो है वो पिला देना है, पानी या दूध या किसी चीज़ पे भी, या किसी खाने वाली चीज़ पे। इंशाअल्लाह ताला मरते दम तक उसके हाफ़ज़े में कोई कमज़ोरी नहीं आएगी, और एक ही दफ़ा पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह उसको याद होता रहेगा। इसी तरह आज के दौर में बाज़ औक़ात जादू टूना, लोगों को वहम भी हैं, रूहानी बीमारियां हैं, जिस्मानी बीमारियां हैं, और ख़ास तौर पे मुआशी मैंने देखा कि जो ये महंगाई का अज़ाब हमारे ऊपर आया हुआ है, बददियानत बेईमान हुक्मरान यके बाद दीगरे पाकिस्तान में एक के बाद दूसरे जो डाकू और लुटेरे जो आ रहे हैं, ये भी हमारा इम्तहान है। उस वजह से लोगों को ज़हनी अमराज, परेशानियाँ, फिर जादू टूने शुरू हो जाते हैं। इसका इलाज है, तमाम अमराज जो है, जादू टूना जिन जिस किस्म का भी है वो ख़त्म हो जाएगा। बहुत आसान है। 11 मरतबा दुरूद पाक अव्वल व आखिर पढ़ के इशा की नमाज के बाद 3125 मरतबा, 3125 मरतबा 40 दिन तक इसको पढ़ना है इशा की नमाज के बाद। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे बावजू होके बैठना है, किबला रू होके बैठना है, नमाज इशा के बाद बैठना है। फिर देखें आप इंशाअल्लाह ताला उस घर से हर किस्म का जादू टूना, जो ज़हनी अमराज हैं, वो अगर किसी दूसरे के लिए पढ़ना है तो पानी पे दम करके उसको पिला दें। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे उस घर में कितनी जो हैं वो बरकतें हो जाएंगी। इसी तरह अगर कोई आदमी देखता है कि जी मैं बड़ा मेरे लिए कोई मसला बन गया है और वो मसले का हल नज़र नहीं आता, तो बहुत ही आसान है कि मट्टी का कटोरा लें, बिल्कुल ताज़ा, जिस पे पहले इस्तेमाल ना हुआ हो, उसको धो के उसमें पानी डाल लें और 111 मरतबा जो है अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद पाक के साथ रात के किसी वक्त तहज्जुद के वक्त अगर 111 मरतबा या मोसी पढ़ कर उस पर दम करके दें, किसी किस्म का रूहानी मर्ज़ जो होगा, किसी का जादू जिन जो होगा वो फ़ौरी तौर पे दूर हो जाएगा। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से यकीन के साथ ये अमल करना है। मैं एक बात यहाँ पे बता दूँ
پہلے بھی میں نے اپنے ایک لیکچر میں یہ بات بتائی تھی کہ حضرت ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں جب ابو علی سینا آئے تھے تو انہوں نے کہا یہ جو آپ اسماء باری تعالیٰ لیتے ہیں یا کچھ اور اذکار کرتے ہیں یہ لفظوں سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ نے کہا میں نے تو تمہیں بڑا حکیم، دانا اور دانشور سمجھا تھا، تم تو گدھے نکلے ہو۔ تو جب لفظ گدھا کہا تو ابو علی سینا کا چہرہ سرخ ہو گیا اور وہ جو تھے ان کا جس طرح کہتے ہیں بلڈ پریشر ہائی ہو گیا۔ تو آپ نے فرمایا کہ یہ تمہیں سمجھانے کے لیے کہا تھا، لفظ گدھا کا تمہاری طبیعت پہ اتنا اثر ہوا ہے تو اللہ کے نام کا کتنا پازیٹیو اثر ہوگا۔ اللہ کا نام جب ہم لیتے ہیں تو یہ ایک انرجی ہے جو ہمارے اندر پیدا ہوتی ہے اور ہمارا کنیکشن اس ذات حق کے ساتھ جو ہے وہ مل جاتا ہے، عالم بالا کے ساتھ مل جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ کے فضل سے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ اسی طرح کوئی آدمی چاہتا ہے کہ عذاب قبر سے نجات کے لیے تیر بے ہدف نسخہ ہے کہ اس کو معمول بنا لیں کہ ہر عشاء کی نماز کے بعد اس کو 7 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ 777 مرتبہ 777 ٹائم اگر اس کو پڑھنا شروع کر دیں گے اور پڑھتے رہیں، کچھ وقت نہیں لگتا 777 مرتبہ پڑھنے، کچھ وقت نہیں، 10 منٹ لگتے ہیں، 15 منٹ، تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ دیکھیں گے کہ آدمی جو ہے اس کو قبر کا معاملہ بہت آسان ہو جائے گا اور قبر کا خوف بھی دور ہو جائے گا۔ اسی طرح آدمی چاہتا ہے کہ ہر وقت میں جب باہر جاؤں تو میری حفاظت ہوتی رہے، بعض لوگوں کے خوف طاری ہوتا ہے، اور ویسے بھی حفاظت کے لیے بڑا زبردست ہے کہ نماز فجر کے بعد اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کے 21 مرتبہ اس کو اگر روزانہ پڑھ لیا جائے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سارا دن اس کے مال کی بھی حفاظت ہو جائے گی، اس کی جان کی بھی حفاظت ہو جائے گی، اس کی اولاد کی بھی حفاظت ہو جائے گی، اس کے گھر کی بھی حفاظت ہو جائے گی۔ اسی طرح دماغی طور پہ جو پریشانیاں ہیں وہ اپنے آپ کو لائٹ محسوس کرے گا، آدمی کو لگے گا جیسے میری پرواز، لوگ کہتے ہیں نا کہ ٹینشن بڑی ہے جی، میری جی طبیعت پہ بوجھ بڑا ہے، آج بڑی بوریت محسوس ہو رہی ہے، پریشانی ہے، نہ جانے انجانی سی ایک طبیعت پہ بوجھ آ گیا ہے۔ تو اس انجانی خوف اور جو بوجھل پن ہے اس کو بھی دور کرنے کے لیے یہ آج کے دور میں بڑا ضروری ہے، اور یا موسی جو ہے اس کو پڑھتے رہا کریں۔ اور میں ایک بات عرض کر دوں کہ درود پاک جو ہے اس کی بڑی برکات ہے، رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا ایک خاص تعلق قائم ہو جاتا ہے۔ یہ وہ ڈائلنگ ہے، فون کی ڈائلنگ ہے، یہ کوڈ ہے۔ تو اس لیے درود پاک کی کثرت کریں اور کوشش کیا کریں جب گھر سے نکلیں تو باوضو نکلیں، پھر دیکھیں آپ کتنی برکات ہوتی ہیں۔ اور صبح کے وقت نہیں سونا چاہیے۔ ہماری قوم کا اب یہ المیہ بن گیا ہے کہ رات بھر جاگتے ہیں اور صبح کو سوئے پڑے ہوتے ہیں۔ میں تو بعض گھرانے ایسے جو بظاہر بڑے روحانی اور دینی گھرانے ہوتے ہیں ان کے بارے میں مجھے پتہ چلتا ہے کہ کوئی 11 بجے سے پہلے اٹھتا ہی نہیں، 10 بجے سے پہلے اٹھتا ہی نہیں۔ صبح کے وقت رزق تقسیم ہوتا ہے، اور صبح کے وقت جو لوگ سوتے ہیں ان کے تو کانوں میں آ کے جو شیطان ہے وہ پیشاب کر جاتے ہیں۔ ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ صبح کو اٹھنا جو ہے یہ صحت کے لیے بھی، ایمان کے لیے بھی، روحانیت کے لیے بھی، اور ذہنی اور روحانی ترقی کے لیے بھی، انسان کے قلب اور باطن کی ترقی کے لیے بھی یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائی نصیب فرمائے۔ نعرہ لگاتے رہیے، ہم نے کسی سیاستدان کے لیے نہیں نعرہ لگانا، میں تو 20-25 سال سے ریگولر یہ نعرہ اللہ کے فضل و کرم سے لگا رہا ہوں، لگاتا رہوں گا۔ باقی سیاستدان تو ہوتے ہیں وقتی طور پہ، جب ضرور پڑی وہ کہتے ہیں پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ اب اس نعرے کو بھی خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، حقیقی آزادی کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے، نعرہ یہی لگے گا پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔